अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, ये रमज़ान शरीफ का महीना है। रमज़ान के आखिरी अशरे का एतकाफ़ करना आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स एक दिन का एतकाफ़ अल्लाह की रज़ा और खुशनुदी के लिए करता है तो अल्लाह उसके और दोज़ख के दरमियान 3 खंदकों की दीवार कायम कर देता है। इन खंदकों का फ़ासला ज़मीन व आसमान के फ़ासले से भी ज़्यादा होता है। एक और हदीस मुबारक में है कि जो शख्स एतकाफ़ करता है वो गुनाहों से बचा रहता है। एक और हदीस मुबारक में है कि जो कोई रमज़ान के 10 दिनों का एतकाफ़ करता है उससे 2 हज और 2 उम्रों का सवाब मिलता है। और जो कोई मगरिब से लेकर इशा तक एतकाफ़ करता है और नमाज और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत करता है, यानी नमाज अदा करता है और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तिलावत करता है, दुनियावी काम नहीं करता, तो इसके लिए जन्नत में एक घर बना दिया जाता है। एक और जगह है कि कुछ लोग मस्जिदों के लिए मेख बन जाते हैं, यानी वो हर वक्त मस्जिद में बैठे रहते हैं। ऐसे लोगों के हम नशीं फरिश्ते हो जाते हैं। अगर ये लोग कभी मस्जिद से गायब हो जाएं तो फरिश्ते इन्हें तलाश करते हैं। अगर ये बीमार हो जाएं तो इनकी इयादत करते हैं। अगर इनको कोई ज़रूरत पेश आ जाए तो ये फरिश्ते उनकी मदद करते हैं। प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, एतकाफ़ करना आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक है। अगर हम यही एतकाफ़ आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत तरीके के मुताबिक करें तो हमें ज़्यादा सवाब मिलेगा और ज़्यादा हमें इबादत में मज़ा आएगा, राहत मिलेगी, सुकून मिलेगा, अल्लाह का कुर्ब हासिल होगा। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बाएं कोने में सतून तौबा से आगे सतून सरी के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए खैमा लगाया जाता और ये खैमे की जो चादर है, यानी जो पर्दा डाला जाता, वो मोटा कपड़े का होता और उसका रंग सफ़ेद था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुछ ज़रूरियात की अशिया और एक तकिया मुबारक अपने पास रखते। सुबह की नमाज के बाद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशराक की नमाज यानी इशराक की नमाज के नफल अदा करते। नवाफल के बाद याद इलाही में मशगूल हो जाते। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दा एतकाफ़ से बाहर तशरीफ़ लाते और संजा वगैरह से फ़ारग होने के बाद ताज़ा वज़ू फरमाते और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज चाश्त के नवाफल अदा करते। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमूमन आराम फरमाते यहाँ तक कि ज़ुहर का वक़्त हो जाता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताज़ा वज़ू फरमाते और नमाज ज़ुहर की जमात पढ़ाते। इसके बाद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दा एतकाफ़ में तशरीफ़ ले आते और कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद और ज़िक्र इलाही में मशगूल रहते। इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम असर की जमात पढ़ाते
اور عصر کی جماعت پڑھانے کے بعد پردہ اعتکاف میں واپس تشریف لے آتے اور ذکر الہی میں مشغول ہو جاتے یہاں تک کہ شام کا وقت ہو جاتا۔ افطاری میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عموماً کھجوریں تناول فرماتے اور پانی نوش فرماتے۔ بعض اوقات افطاری میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دودھ بھی نوش فرماتے۔ اتنے میں شام کی اذان ہو جاتی اور مغرب کی نماز پڑھاتے۔ مغرب کی نماز پڑھانے کے بعد آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردہ اعتکاف میں واپس تشریف لے آتے اور نماز اوابین کے نوافل ادا کرتے، جو عموماً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 6 نوافل ادا فرماتے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھانا تناول فرماتے، پھر عشاء کی نماز پڑھاتے اور عشاء کی نماز پڑھانے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پردہ اعتکاف میں تشریف لے آتے اور نماز تراویح ادا فرماتے، زیادہ دیر تک قیام فرماتے۔ اس کے بعد جبرائیل علیہ السلام ہر رات آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جبرائیل کے ساتھ قرآن پاک کا دور کرتے۔ اس کے بعد اگر نیند کا غلبہ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پل بھر آنکھ لگا لیتے، ورنہ سارا اعتکاف شب بیداری میں گزارتے۔ سحری سے قبل آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تہجد کی نماز ادا فرماتے۔ سارا اعتکاف آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اسی طرح معمول مبارک رہتا، البتہ بعض خاص حالات میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھوڑی سی تبدیلی فرما لیتے۔ اعتکاف کے دوران آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین سے عام ملاقات سے بالکل اجتناب فرماتے، لیکن اگر کوئی ضروری بات ہوتی تو اسے سن لیتے۔ اعتکاف کی حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بوقت ضرورت کپڑے تبدیل فرماتے۔ 2 مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اعتکاف کی حالت میں کپڑے تبدیل نہیں فرمائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعتکاف کی حالت میں غسل نہ فرماتے تھے۔ پیاری اسلامی بھائیوں اور بہنوں، یہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سنت طریقہ ہے جس کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا معمول مبارک اعتکاف کی حالت میں رہا۔ اگر ہم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اعتکاف کے سنت طریقے پر عمل کرتے ہوئے اعتکاف کریں گے تو ہمیں اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا قرب زیادہ نصیب ہوگا۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ یا اللہ، پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہم سب کو بخش دے۔ اس رمضان مبارک کے مہینے یا اللہ ہمیں ایسا بنا دے ہم تجھے اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پسند آ جائے۔ پیارے اسلامی بھائیوں اور بہنوں، نیکی کی بات دوسروں تک پہنچانا بھی صدقہ ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔